वेलकम टू माई चैनल फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर ज्वाइनिंग फ्रेंड्स। आज की वीडियो में आप 1.1 एक्सरसाइज जो कि यूनिट नंबर 1 की पहली एक्सरसाइज है, इसको हल करना है जो वो सीख पाएंगे। फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इसके लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिएगा, साथ बेल और ऑल के बटन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा, क्योंकि इस पर क्लिक करने से आपको हमारी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट मिल सकेंगी और आप हमारी वीडियो जो सबसे पहले देख पाएंगे। टॉपिक की तरफ आते हैं फ्रेंड्स के आपकी जो फर्स्ट एक्सरसाइज है 1.1, इसमें अगर आपकी स्टेटमेंट को पढ़ा जाए, यहाँ पे लिखा गया है कि सेटों को बयानिया तरीके से, या अगर आप इंग्लिश मीडियम की बुक देख रहे हैं तो वहाँ पे आपके डिस्क्रिप्टिव फॉर्म लिखा होगा, यानी आपका जो भी मीडियम हो उसके हवाले से आप वर्ड इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे मैं उर्दू रेफरेंस बुक देख रही हूँ, रेफरेंस के तौर पर देख रही हूँ, तो यहाँ पे बयानिया तरीका उर्दू मीडियम है तो बयानिया तरीका लिखा हुआ है। तो मेथड तो सारी बातें सेम होगा, चाहे आप इंग्लिश मीडियम की पढ़ो या फिर उर्दू मीडियम की पढ़ो, मेथड तो एक ही होगा। तो यहाँ पे कहा गया है कि आपको बयानिया तरीका जो है वो बयान करना है। तो यहाँ मैं आपके लिए पहले ही सवाल जो है वो लिख चुकी हूँ। यहाँ पे आपके लिए पहला सेट जो दिया गया वो ये है कि आपके सामने ये लिखा हुआ है, ये नंबरिंग भी साथ की है। होप आपको ये क्लियर हो रहा। आप साथ बुक लाजमी रखा करें ताकि आपको जहाँ भी आपको वर्ड में अल्फाज में कन्फ्यूजन हो तो आप इनको चेक कर सकें। तो यहाँ से फर्स्ट क्वेश्चन का थर्ड जुज में यहाँ पे लिखा हुआ है, पहले से यहाँ पे लिखा है कि सी बराबर सेट का आपको पता होना चाहिए। सेट जो होता है ब्रैकेट्स के अंदर जो कोमा लगाकर डिफरेंट जो लिखे जाते हैं, चाहे वो अल्फाज हों या फिर आपके नंबर्स हो सकते हैं, क्योंकि सेट को जो है दो तरीकों से ही ज़ाहिर किया जाता है। नंबर्स लिखे जाते हैं या फिर वर्ड लिखे जाते हैं। जैसे कि यहाँ पे एक वर्ड लिखा हुआ है, तो जिन बच्चों को वर्ड पढ़ने आते हैं, स्पेलिंग याद हो, तो उनको ये वर्ड पहले से पता चल गया होगा। यहाँ पे हालांकि सेपरेट लिखा गया, यानी एस फिर कोमा पी है, फिर आर है, आई है, आई एन है और जी है। तो अगर आपने सीजन पढ़े हों, सीजन्स के नाम, मौसमों के नाम अक्सर बच्चों को छोटी क्लासेस में ही सिखाए जाते हैं। तो यहाँ पे ये स्प्रिंग जो है वो मौसम का एक नाम है, यानी बहार, मौसम बहार, इसकी उर्दू क्या होगी, मौसम बहार। तो यहाँ पे उन्होंने कहा है कि ये जो भी हरूफ लिखे गए हैं इनको आपने बयानिया तरीके में बताना है कि ये क्या चीज़ सेट के अंदर लिखी गई है, यानी आपने अल्फाज में लिखना है। दूसरे या आम अल्फाज में आप ये समझ सकते हैं बयानिया तरीके को कि अल्फाज में लिखना, वर्ड्स में लिखना जो है वो बयानिया तरीका होता है या डिस्क्रिप्टिव फॉर्म होती है। तो यहाँ पे फर्स्ट जो है वो आपको वर्ड ही पता चल गया होगा, ठीक है। अगर आप पहले से पढ़ चुके हैं लफ्ज़ को या आपको स्पेलिंग आते हैं, तो आपको बच्चों को जिनको चीज़ें अल्फाज पढ़ना आती हैं उनके लिए चीज़ों को, अल्फाज को समझना, सवाल को समझना जो है वो उतना ही आसान हो जाता है। तो जिन बच्चों को ज़ाहिर बात है रीडिंग में मसला होता है, वर्ड को अच्छे तरीके से पढ़ नहीं पाते, समझ नहीं पाते हैं, तो उनके लिए ही ख़ास तौर पर रियाजी समझना जो है वो मुश्किल होता है। और ज़ाहिर बात है बहुत सारे बच्चे आपको क्लासेस में नज़र आते होंगे जो कि डिफरेंट लेवल में होते हैं, 7th मिडल में हो, हाई हिस्से में हो। तो जिन बच्चों को मैथ में प्रॉब्लम होती है उनके बेस में या तो वो इंटरेस्ट इस वजह से नहीं रहता है क्योंकि उनको अल्फाज अगर पढ़ने नहीं आ रहे, समझने नहीं आ रहे, तो इस सूरत में ज़ाहिर बात है रियाजी इनके इंटरेस्ट में नहीं रहता है और इन द एंड ज़ाहिर बात है बच्चे पढ़ाई को छोड़ देते हैं, जिसको बाद में ये कहा जाता है रियाजी मुश्किल लगता है। तो रियाजी मुश्किल नहीं है, अगर आपको अल्फाज को अच्छे तरीके से पढ़ना समझना आता है, मेथड जो भी तकनीक फार्मूला हो उसको समझिए, आपके लिए सवाल को हल करना जो है वो आसान हो जाता है। तो यहाँ पे अगर आप गौर करें, यहाँ पे लिखा है कि SPR, ये स्पेलिंग कुछ लिखे गए हैं, तो इनको आपने बयानिया तरीका में बताना है, यानी अल्फाज में, यानी आपको या तो नंबर लिखे हुए नजर आएंगे या अल्फाज होंगे। फिर आपने इनको जब बयानिया तरीका बताना है तो इनको लफ्ज़ों में लिखना होता है, वर्ड्स में। जैसे कि यहाँ मैं पहले से इसका आंसर लिख चुकी हूँ। यहाँ पे लिखा गया है लफ्ज़ स्प्रिंग में मौजूद जो हरूफ का सेट है। बयानिया तरीके में क्या होगा कि आपने अल्फाज लिखने होते हैं, सेट आपको हर जगह नजर आएगा, ठीक है, यानी सेट को आपने लाजमी मेंशन करना है। यहाँ पे ब्रैकेट की सूरत में मेंशन होता है रियाजी की जुबान में, तो जब आप लफ्ज़ों में बताएंगे तो जारी बात है यहाँ पे सेट लिखेंगे। तो आपको बयानिया तरीके में लिखना होगा कि ये एक लफ्ज़ है, ठीक है। स्प्रिंग में काफ़ी डिटेल से बात कर चुकी हूँ कि स्प्रिंग जो है वो आपका मौसम का नाम होता है जो कि आप छोटी क्लासेस से सीखते आ रहे होते हैं। तो ये एक लफ्ज़ है, ठीक है। उन्होंने कहा है स्प्रिंग एक लफ्ज़ है में मौजूद जो हरूफ हैं, हरूफ क्या है इसके, SP या इसको अल्फ़ाबेट कह सकते हैं आप। अगर इंग्लिश में लिख रहे हैं तो आप अल्फ़ाबेट लिखेंगे। तो यहाँ पे
SPR یہ حروف ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اگر ان کو دوسری زبان میں, اگر آپ عام زبان میں یا ایک جو ٹیکنیکل جو ہے وہ حروف, ان کو کیا کہا جاتا ہے, یعنی آپ کی گرامیکلی جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ ان کو حروف کہا جاتا ہے, یا پھر انگلش میں ان کو الفابیٹ کہا جاتا ہے. تو لفظ اسپرنگ میں موجود جو حروف ہیں ان کا یہ کیا ہے, سیٹ ہے. یہ آپ نے الفاظ میں بتایا ہے, یعنی سیٹ کے اندر حروف ہوں گے یا پھر نمبرز ہوں گے. یعنی یہاں پہ اگر آپ غور کریں, یہاں پہ نیکسٹ جو آ رہا ہے اس میں بھی آپ کے جو ہے الفابیٹ آ رہے ہیں. تو یہاں پہ نیکسٹ ہے کہ ABC, اور یہ آپ کو ظاہر بات ہے آپ چھوٹی کلاسز میں بہت دفعہ اس چیز کو لکھتے ہیں, تو یہ بچوں کو مینشن بار بار کیونکہ لکھوائی جاتی ہے تو بچوں کو ویسے ہی زبانی یاد ہوتی ہے. تو آپ یہاں پہ خود بھی دیکھ سکتے ہیں ABC, اور یہ سو آن کا مطلب ہوتا ہے کہ اس میں آگے ورڈز جو ہیں وہ موجود ہیں. تو یہ کیا ہے, چھوٹی ABC آپ عام زبان میں کہیں گے, یا پھر آپ کہہ سکتے ہیں اسمال الفابیٹس. ٹھیک ہے, تو جب آپ بیانیہ طریقے میں بتائیں گے, یہ الفاظ میں بتانا ہوتا ہے, تو یہاں پہ آپ لکھیں گے. تو جن بچوں کو ظاہر بات ہے لفظ زبانی لکھنے آتے ہیں ان کے لیے ان سوالوں کو خود حل کرنا جو ہے آسان ہو جاتا ہے. یعنی آپ نے صرف ورڈ میں بتانا ہے کہ یہ کیا ہے, انگلش کے حروف تہجی ہیں. ٹھیک ہے, یعنی انگلش کے الفابیٹس ہیں, اور یہ کون سے ہیں, چھوٹے حروف ہیں یا اسمال لیٹرز ہیں. ٹھیک ہے, جو بھی میڈیم کہہ رہے ہیں اس کے حساب سے الفاظ استعمال کیجیے. تو یہ اسمال ورڈز ہیں, اسمال لیٹر ہیں, اسمال لیٹر, اس کو چھوٹے حروف کہا جاتا ہے, حروف کا سیٹ ہے. تو انگلش میں جو حروف تہجی ہے اس میں موجود جو چھوٹے حروف ہوتے ہیں ان کا یہ کیا ہے, ایک سیٹ ہے جو کہ آپ نے الفاظ میں بتایا ہے, اور اس کو بیانیہ طریقہ کہا جاتا ہے. تو نیکسٹ آپ کا نمبرز میں آ رہا ہے, یہ آپ کے ورڈز میں تھے. ٹھیک ہے, تو اب آپ کے پاس جو سوال آ رہا ہے اس میں نمبر ہے. تو یہاں اس کو سمجھنے کے لیے پہلے آپ کو ایک سیٹ جو کہ آپ کی بک میں بھی لکھے ہوں گے, آپ اپنی بک میں چیک کر سکتے ہیں جو آپ کی بک ہوتی ہیں. تو وہاں پہ ایکسرسائز سے پہلے آپ کو میتھڈ بتائے جاتے ہیں, اس کے علاوہ وہاں پہ سیٹ بھی لکھے ہوں گے. تو آپ کو عام جو ایک گنتی ہے آپ کی 1 2 3 4, ٹھیک ہے, 1 2, ان کو یہ بھی ایک سیٹ ہے. ٹھیک ہے, تو ان کو ایک ریاضی کی زبان میں نام دیا جاتا ہے این سے مراد نیچرل نمبر, جن کو اگر آپ اردو میں پڑھتے ہیں تو قدرتی اعداد کا سیٹ. تو یہ جو آپ کی گنتی ہے وہ کیا ہے, نیچرل این سے ظاہر کیا جاتا ہے. یہاں پہ اگر آپ غور کریں, یہاں پہ 0, یہاں پہ لمیٹڈ ہے, یہاں پہ سو آن ہے, اس کا مطلب آگے گنتی جو ہے وہ آپ کی چل رہی ہے, نمبرز آگے چل رہے ہیں. تو لیکن یہاں پہ لمیٹڈ کر دیا گیا ہے, یعنی آپ کے نمبر فکس کیے گئے ہیں کہ یہاں تک نمبر ہے. یہاں 0 ہے, جمع 1 ہے, جمع -2 ہے. یہ آپ کے W یعنی ہول نمبر سے مراد یہ 0 اور جمع 1 جمع 2, اور یہ 100 اون جو ہے وہ چل رہے ہیں, یعنی آپ کے مکمل اعداد ہوتے ہیں. یہ گنتی جو ہے وہ آپ کی پازیٹیو نمبرز بھی ہوتے ہیں اور نیگیٹو نمبرز بھی ہوتے ہیں. تو جو 0 کے اس طرف جاتے ہیں یہ آپ کے پازیٹیو ہیں, اور جو 0 کے دوسری طرف جاتے ہیں وہ مائنس والے ہوں گے. تو اب انہوں نے کہا ہے کہ آپ کے پاس جو سیٹ دیا جا رہا ہے اس میں 0 جمع اور منفی ہیں. ٹھیک ہے, یہاں پہ تو پازیٹیو نمبر ہوتے ہیں, وہ آپ کے نیچرل نمبر ہوتے ہیں, لیکن یہ مکمل اعداد یا صحیح اعداد جو ہوتے ہیں اس میں آپ کے جمع اور منفی جو ہے وہ دونوں آتے ہیں. ٹھیک ہے, ان نمبرز میں. تو یہ آپ کو اسکیل بھی پتا ہوگا کہ اس کو ایک اسکیل ہے, اسکیل پہ جب ظاہر کیا جاتا ہے تو 0 جو سینٹر پوائنٹ ہوتا ہے وہ 0 ہوتا ہے. اس کے رائٹ سائڈ پہ جائیں تو یہ پازیٹیو نمبر ہوتے ہیں, اس کے لیفٹ سائڈ جائیں تو یہ مائنس نمبرز ہوتے ہیں. تو انہوں نے کہا یہ کون سا سیٹ ہے, -3 اور مائنس جمع کے درمیان جو موجود اعداد ہیں, صحیح اعداد کا سیٹ ہے. ٹھیک ہے, آپ کو یہاں سے 3 کہاں سے پتا چلتا ہے, یہاں سے 2 سے, یعنی آپ کو پتا ہے 2 کے بعد کیا آتا ہے 3. یہ بھی آپ سیکھتے آ رہے ہیں, گنتی آپ جب سیکھتے ہیں تو 1 2 3, یعنی ترتیب آپ کو خود ہی پتا چل جاتی ہے. یعنی گنتی میں آپ کو پتا ہے 2 کے بعد کیا آتا ہے 3. تو آپ نے کیونکہ اسی سیٹ کو جو کہ آپ کے نمبرز میں لکھا ہوا ہے اس کو آپ نے الفاظ میں بتانا ہے کہ -3 اور جمع 3 کے درمیان جو نمبر ہے یہ ان اعداد کا کیا ہے, سیٹ ہے, ان نمبرز کا جو ہے وہ سیٹ ہے. ان شارٹ کہ آپ کو گنتی میں جو سیٹ لکھے ہوں, کیونکہ بریکٹ کے اندر جو بھی ایلیمنٹ ہوتے ہیں, ارکان ہوتے ہیں, ان کو سیٹ کہا جاتا ہے. یعنی یہ جو چیز ہے یہ آپ کا سیٹ ہے. ان سیٹ کو جو ہے وہ الفاظ میں بیان کرنا آپ کا کیا ہے, بیانیہ طریقہ یا پھر ڈسکرپٹیو فارم جو ہے وہ کہا جاتا ہے.
नेक्स्ट स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 2 है। यहाँ पे आपके सामने मैंने पहले सवाल की तरह सारी चीज़ें लिख दी हैं, यानी सवाल भी लिख दिए हैं साथ में इनके आंसर, और इनको सेपरेट भी किया है। तो यहाँ पे अंदराजी तरीका, अगर स्टेटमेंट को पढ़ा जाए तो यहाँ पे लिखा है कि सेटों को आपने अंदराजी तरीके से लिखना, यानी नोटेशंस होती हैं ये वाली, और ये आपने जो पहला सवाल किया उसी का उलट करना है आपने। यानी आपने पहला सवाल जो किया था कि आपको अल्फाज में चीज़ दी गई थी, उनको आपने वर्ड्स में लिखा था। तो इसमें ये होता है कि आपको वर्ड्स में दिया होता है तो आपने वापस सेट में लिखना है। सेट आप या तो नंबर में लिखते हैं या फिर आप जो वर्ड होते हैं उनको सेपरेट करके लिख देना होता है। यानी पहले सवाल का ही ये उलट होता है, ठीक है। ये मेथड आपने खुद ही ज़हन में रखना है। स्टेटमेंट जो होती है इसको ज़हन में रखना है, जो आपको हेडिंग दी गई होती है, जैसे कि बयानिया तरीका और अंदराजी तरीका। पहले आपने बयानिया पे फोकस करना था, अभी आपको अंदराजी में फोकस करना है कि आया क्या चीज़ें होती हैं, ठीक है। रियाजी को जब आपने समझना, आपने चीज़ें होती हैं, मेथड होते हैं, तकनीक होती है, इनको ज़हन में रखते हुए करते हैं, इसकी प्रैक्टिस बार बार करते हैं तो आपके सवाल पक्का हो जाता है, यानी आपको याद रहेगा और एग्जाम में आप जारी बात है अच्छे मार्क्स से पास हो जाते हैं। तो यहाँ पे आपके सामने लिखा हुआ है लफ्ज़ हॉकी। ये आपने पहला सवाल अगर याद हो उसको अच्छे तरीके से याद करते हैं, उसी का उलट है, ऑपोजिट है। तो लफ्ज़ हॉकी में मौजूद इंग्लिश हरूफ, तो इसका मतलब ये होता है कि ये जो हरूफ लिखे हुए इनको आपने कोमे के साथ, सेट जब लिखा जाता है क्या होता है कि आपके जो अरकान होते हैं उनको कोमा के साथ अलग अलग करके लिखा जाता है, और दो ब्रैकेट्स के अंदर जब इनको क्लोज किया जाता है और जो सेट का नाम होता है इसको शुरू में लिखा जाता है। ये इसका मेथड है, तरीका है लिखने का। यानी आप सेट का जो भी नाम है इसको लिखें, इक्वल लिखें, फिर जो भी हरूफ लिखे हुए हरफ जो एक वर्ड होता है लिखा होता है उसके हरूफ को लिख दें, यानी उसके लेटर्स को जो है वो आपने कोमा लगा के अलग करके लिख देना है। तो ये आपका कौन सा तरीका होता है? अंदराजी तरीका होता है। तो नेक्स्ट आपका सवाल है 3 पर काबिल तकसीम 18 से छोटे तमाम अदाद आपने लिखने हैं। 3 का भी आपको पता है, 3 का टेबल आपको इसके लिए याद होना चाहिए, यानी ज़ुबानी आपको पता होना चाहिए कि 3 में जो है वो कौन कौन से जो है वो टेबल में जो भी आपका नंबर्स होते हैं, जो भी नंबर्स आते हैं उनको आपको याद होना चाहिए। तो ये मेथड होता है सेट को लिखने का। तो 3 का टेबल आपको याद होना चाहिए। तो यहाँ पे कहा गया कि 18 से छोटे तमाम अदाद आपने लिखने हैं, यानी जो भी आपके नंबर हो जो कि 3 पर तकसीम हो जाते हो। यानी 3 का जो टेबल होता है ये आपको पता है, 3 एक बार 3 है, ठीक है, 3 2 बार 6 है। तो ऐसे अदाद या नंबर्स जो कि 3 पर तकसीम हो जाते हो, तो 18 से लेकिन आपने छोटे लिखने। तो एक तरह से ये आपका 3 का पहाड़ा ही होगा, ठीक है। ये आपको चीज़ समझनी होती है, यही तकनीक है। पहले आपने इसको समझना है कि आया इसमें क्या चीज़ पूछी गई है। तो यहाँ पे कहा गया कि 3 पर तकसीम होने वाले, जो काबिल तकसीम से मुराद यानी इसी टेबल का एक हिस्सा होंगे या 3 पर जो तकसीम हो जाते हो, तो 18 से छोटे। अब 3 को लिखा गया है, गिनती के जो नंबर्स होते हैं वही आपने लिखने हैं। तो 3 पर तकसीम हो सकता है, यानी 3 एक बार 3 है, ठीक है। फिर आपने सोचना है कि 3 के बाद आया कौन सा नंबर है जिसको 3 पर जो है वो तकसीम किया जा सकता है, तो वो 6 है। यानी एक तरह से आपका ये 3 का टेबल ही होगा, 3 2 बार 6। तो 3 के बाद 6 आएगा। फिर आपको पहाड़े के हिसाब से अगर आप चलते हैं, टेबल के हिसाब से चलते हैं, तो 6 के बाद क्या आता है? 9, फिर 12 आता है, फिर 15 आता है, ठीक है। 15 के बाद आपको पता है 18 आ जाएगा। टेबल जिन बच्चों को याद है आपको वाज़ह होगी ये चीज़। तो 18 से छोटे, यानी 18 के बाद नहीं लिखने हैं और ना ही 18 लिखना है, यानी 18 से जो छोटे हैं वो तमाम आपने लिखने हैं। तो वो 15 तक बनते हैं, जो कि आपका मेथड है, या आपके यहाँ तक नंबर्स जो है वो बनते हैं। तो नेक्स्ट जो आपका सवाल है ये आपका तरकीब साथ सेट में लिखा होता है। तो इनको आपने याददारी बात है, इनको नंबर्स में ही लिखना है। तो यहाँ सबसे पहली बात कि आपने इसको नोटेशन को समझना है कि आया इसमें क्या चीज़ बताएगी या पूछी गई है। तो यहाँ पे आपको पहले ये चीज़ पढ़नी आनी चाहिए। यहाँ पे एक्स देयरफॉर, यानी इसको जबकि उर्दू में पढ़ेंगे। एक्स ई से मुराद होता है रुकन है, बिलोंग करता है, यानी रुकन से मुराद इसका एलिमेंट है। जेड से मुराद इसके नंबर्स होते हैं जो कि आपके सही अदाद का सेट होता है, यानी इसमें मनफी और पॉजिटिव दोनों नंबर आते हैं। और साथ में ये कहा गया ये जो अलामत है इसको एंड पढ़ा जाता है, यानी और। अब यहाँ पे एक कंडीशन दे दी गई है कि एक्स, क्योंकि एक्स से मुराद क्या है? नंबर, यानी ये नंबर्स हैं और ये एक्स नंबर कोई भी, ठीक है, यहाँ पे मेंशन नहीं किया गया। यहाँ पे एक्स से मुराद होता है नंबर जो कि एक फिक्स होता है,
انہوں نے کہا جو ایکس نمبر ہے وہ کتنا ہونا چاہیے، لیس، یہ بھی آپ نے پڑھا ہوا، لیس دین اور گریٹر دین چیزیں، یہ آپ کی لیس دین یعنی چھوٹی رقم کو ظاہر کرتے ہیں جو اس طرف والی ہوتی ہے، جو اس طرف ہوتی ہے وہ گریٹر دین یعنی بڑی ویلیو کو ظاہر کرتی ہے. تو لیس لکھا ہے اس کا مطلب چھوٹی ویلیو، یعنی -8 سے چھوٹی اور -1 سے چھوٹی، یعنی ان کے درمیان -1 اور 6 کے درمیان جو ویلیوز ہیں نا وہ نمبر آپ نے لکھنے ہیں. تو آپ کو پتہ ہے گنتی کے حساب سے 1 کے بعد کیا ہوتا ہے 2، پھر 3، 4، -5 اور -6. ٹھیک ہے، یہ 1 اور 7 کے درمیان یہ نمبرز آتے ہیں، تو انہی کو آپ نے بس مینشن کرنا ہے اور بریکٹ کے درمیان لکھنا ہے. تو یہ آپ کی جو ہے وہ اندراجی طریقہ بنتا ہے. یعنی مین چیز آپ نے یہ جو کنڈیشن ہے اس کو سمجھنا آپ کا مین مقصد ہے. یعنی آپ کا یہاں پہ آپ تھوڑا سا دماغ کو چلاتے ہیں، یعنی چلانے کی کوشش کرتے ہیں کہ آیا کیا چیز کی جائے. یعنی یہاں یہ جو چیز ہے اس کو سمجھنا ضروری ہے، اس کو سمجھتے ہیں آپ کا سوال حل ہو جاتا ہے. تو یہاں پہ صرف اس کنڈیشن کو غور کرنا ہو تو یہ کن نمبر کو بلونگ کرتا ہے. اگر یہاں زیڈ کی جگہ n ہوتا تو اس کا مطلب آپ نے کون سے اعداد دیکھنے تھے جو پوزیٹیو ہوتے، جو کہ آپ کی گنتی ہوتی ہے. تو وہ یہاں پہ کنڈیشن کچھ بھی ہو سکتی تھی. اب یہ ساری چیزیں جو سوال آپ کے لیے چھوڑے جا رہے ہیں آپ ان کو لازمی چیک کیجیے گا، ان میں یہ کنڈیشن ہو سکتی ہے کیونکہ ہر سیٹ جو ایک جیسا نہیں ہوتا ہے، تو ڈفرینٹ ہوں گے. قدرتی اعداد کا سیٹ بھی یہاں پہ موجود ہے، آپ کیجیے گا حل تو آپ کو ایزی لگے گا کیونکہ n سے مراد قدرتی اعداد جو کہ آپ کی گنتی ہوتی ہیں. تو یہاں پہ اگر کنڈیشن دے دی جاتی ہے کہ اتنے نمبر ہوتے ہیں، جیسے کہ 18 سے چھوٹے کہا گیا اور یہاں سے کہا گیا ہے کہ 1 اور 7 کے درمیان جو نمبر ہیں ان کو آپ نے مینشن کرنا ہے، لکھنا ہے. تو جو بھی کنڈیشن ہو آپ اس کو اس کے حساب سے سمجھ کے پھر لکھیں، آپ کے لیے لکھنا جو ہے آسان ہو جاتا ہے. نیکسٹ اسٹوڈنٹ کوشچن نمبر 3 ہے. تو یہاں پہ پہلے آپ نے بیانیہ طریقہ، پھر اندراجی طریقہ، یہاں پہ ترکیب ساز طریقہ جو آپ کے پچھلے سوالوں میں ایک نوٹیشن ریاضی کی زبان میں ایک لکھی گئی تھی، جو کہ اگر آپ کو پچھلا سوال یاد ہو تو یہ والی شکل تھی. ٹھیک ہے، یہاں پہ آپ کو الفاظ میں دیا جائے گا. ٹھیک ہے، اس والے سیٹوں میں یہ ہوگا کہ الفاظ میں دیا جائے گا اور آپ نے اس والی شکل میں لکھنا ہے. تو یہاں پہ اگر آپ غور کریں آپ نے دیکھنا ہے کہ یہ والی جو چیزیں ہیں یہ سیم رہتی ہیں، یعنی بریکٹس ہوں گی اور ساتھ میں یہ سیدھی ایک کی طرح لکھی ہوئی، اس کو دیر فور یا پھر جبکہ کہا جاتا ہے. تو یہاں پہ بریکٹس یہ یعنی آپ کے سیم رہتے ہیں، آپ جون سے بھی سیٹ لکھتے ہیں. جو باقی آپ کے لیے چھوڑے جا رہے ہیں آپ ان کو ساری باتیں انہیں کو سمجھتے ہوئے، یعنی آلموسٹ آپ کے یہ ساری چیزیں یہاں سے کنڈیشن چینج ہوتی ہے، یہاں پہ ای اور یہ جو نمبر ہے یہاں سے چیزیں چینج ہوتی ہے، باقی سارے کا سارا یہی لکھا جاتا ہے آپ کے جون سے بھی سیٹ ہو. تو سب سے پہلی بات آپ کو کنڈیشن کو سمجھنا ہے کہ آیا کیا چیز جب وہ پوچھی گئی. تو یہاں پہ ایک سیٹ لکھا گیا کہ 1 اور 10 کے درمیان جفت اعداد کا سیٹ. اب جفت آپ سے کہا گیا کہ سیٹ آپ نے لازمی یاد کرنے ہیں. تو جفت اعداد جو ہوتے ہیں ان کو انگلش میں جو ہے وہ ایون نمبر کہا جاتا ہے، جو کہ 2، 4، 6، 8 یہ نمبرز ہوتے ہیں. اور جو اوڈ ہوتے ہیں وہ یہاں پہ پوچھا تو نہیں لیکن چلے بتا دیتے ہیں، 3 ہے، 7 ہے، 5 ہے، 1 ہے. یعنی یہ نمبرز ہوتے ہیں آپ کے اوڈ نمبر ہوتے ہیں جن کو طاق اعداد کہا جاتا ہے. تو جو ان سے بھی اعداد پوچھے جائیں آپ نے وہی لکھنے اور سیٹ لازمی یاد کر لیجئے گا. تو یہاں پہ کہا گیا کہ 1 اور 10 کے درمیان جو جفت اعداد ہیں ان کا آپ نے سیٹ لکھنا ہے. تو اس کو آپ نے ترکیب ساز جو طریقہ ہے اس میں بتانا ہے. اب اس میں یہ بتایا آپ کو میں نے کہ یہ فکس ہے کہ آپ کی یہ بریکٹس لازمی ہوں گی، پھر آپ کا ایکس، یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ سیم رہیں گی. صرف یہاں پہ ای جہاں پہ لکھا گیا ہے، یہاں پہ کہا گیا ہے ریاضی کی زبان میں یہ لکھی گئی ہے چیز کہ ایکس جو ہے وہ بلونگ، ای سے مراد ایلیمنٹ ہے یا پھر رکن ہے، بلونگ کرتا ہے ای سے مراد ایون نمبر، اینڈ یہ جو علامت اس کو اینڈ پڑھا جاتا ہے. اور ایک جو ایکس نمبر ہے وہ آپ کا کس کے درمیان ہے، 1 اور 10 کے درمیان. یہ آپ نے لکھنا ہے کنڈیشن کو سمجھتے ہوئے. تو یہ میں نے پہلے سے لکھ دیا ہے. ٹھیک ہے، بعد میں ہی لکھنا چاہیے تھا لیکن میں نے پہلے سے لکھ کے آپ کو یہ آنسر جو ہے وہ بتا دیا ہے. تو نیکسٹ ہے کہ نظام شمسی کے سیاروں کا سیٹ آپ نے بتانا ہے، جو کہ نوٹیشن میں لکھنا ہے آپ نے. ایکس ہے، ایکس جبکہ یا دیر فور ایکس جو ہے وہ نظام شمسی کے سیاروں کا سیٹ ہے. تو انگلش میں اگر لکھ رہے ہیں تو آپ ظاہر بات ہے انگلش کے الفاظ استعمال کریں گے. تو یہ آپ کے فائنل جو 3 سوال آپ کے بنتے ہیں. تو آپ کے میں نے جو ڈفرنٹ جو کنڈیشنز ہیں وہ آپ کو بتا دی گئی ہیں. باقی جو سوال آپ کے لیے چھوڑے جا رہے ہیں تو پلیز آپ ان کو سمجھتے ہوئے باقی سوالوں کو حل کرنے کی کوشش کیجیے گا.
جہاں بھی اگر مشکل پیش ہے آپ پلیز کامنٹ میں لکھنا، میں آپ کے لیے ویڈیو جو ہے وہ بنا دوں گی۔ پلیز اگر آج کی ویڈیو آپ کے لیے ہیلپ فل رہی ہے، آپ کے لیے مددگار ثابت ہوئی ہے تو پلیز میری ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کیجیے گا۔ اگر آپ یہاں پہ کوئی اسٹوڈنٹ ہو، ٹیچر ہیں تو آپ اپنے فرینڈز اور کولیگز کے ساتھ، اگر آپ یہاں پہ کوئی اسٹوڈنٹ ہو تو اپنے فیلو اسٹوڈنٹ کے ساتھ میری ویڈیو کو لازمی شیئر کیجیے گا تاکہ زیادہ سے زیادہ اسٹوڈنٹ کی ہیلپ ہو سکے۔ اور اگر آپ کو میری ویڈیو میں کوئی کمی لگتی ہے، اگر آپ کو میرے میتھڈ میں کوئی کمی لگتی ہے تو آپ پلیز مینشن کیجیے گا کامنٹ میں لکھ کر، تو میں اپنی اس کمی کو دور کرنے کی کوشش کروں گی اور نیکسٹ آپ کے لیے زیادہ اچھے طریقے سے ویڈیو بنانے کی کوشش کروں گی۔ تو پلیز میری ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کیجیے گا۔ آپ کا ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت شکریہ۔